अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम में खुश आमदीद। खबरों से भरपूर आज का दिन भी गुजरा और सबसे बड़ी खबर जो आज की बताई जा सकती है, एक तो वो 9 अप्रैल की तारीख है जो कि सदर जनाब आरिफ अलवी ने इलेक्शंस के इनेकाद के लिए दे दी है। बिलखुसूस दो जो सूबाई असेंबलीज हैं यानी कि पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा, उन्होंने जो बाकायदा खत लिखा इलेक्शन कमिश्नर ऑफ पाकिस्तान को, उसमें उन्होंने ये तारीख का जो है इंतखाब किया है। और क्या हसीन इत्तेफाक है कि ये तारीख का जो इंतखाब है ये वही तारीख है जिस दिन वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के जरिए पिछले साल इमरान खान साहब की हुकूमत को घर भेजा गया था। और वही तारीख अब इस साल जो है वो दोनों सूबाई असेंबलीज की रखी गई है। ये वही सूबाई असेंबलीज है, याद रहे नाजरीन, जहां पर इमरान खान साहब की हुकूमत थी और उन्होंने अपनी हुकूमत तोड़ी थी। इसका मकसद ये नहीं था कि इन दो असेंबलीज के इलेक्शंस का इनेकाद हो दोबारा, बल्कि इसका मकसद ये था कि जो जनरल इलेक्शन या आम इंतखाबात मुल्क में होने हैं उनकी तारीख को जितना जल्द हो सके उसको मुकर्रर करवाया जाए। लेकिन इस मकसद से तो बड़े दूरस्थ नजर आए जनाब इमरान खान और पूरी की पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। लेकिन ऐसा मालूम हुआ कि ये जब से वो तो जो एक उनका मोटो था, ये ऑब्जेक्टिव था, वो तो दूर रह ही गया। लेकिन जब से असेंबलीज की तहलील हुई उसके बाद से जो अपनी दो असेंबलीज का इंतखाब था वो भी खटाई में पड़ता हुआ नजर आया। इलेक्शन कमीशन ये कहता है और उन्होंने बाकायदा इसके ऊपर अपना ऑफिशियल मौक़िफ़ दे दिया है कि इलेक्शंस का इनेकाद तब तक नहीं हो सकता जब तक हमें हुकूमत की तरफ से जो ज़रूरी प्रोविजंस हैं वो दी जाएं, जिसमें फंड्स हैं, तमाम जो लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज हैं उनकी नफरी है, ये तमाम तर प्रोविजंस जब तक इलेक्शन कमीशन को नहीं दिए जाते हैं हुकूमत वक्त की तरफ से तब तक ये इनेकाद नहीं हो सकता है। और जो हुकूमत है, बिलखुसूस जो वजारतें हैं, उन्होंने तो बाकायदा तौर पर अपने जो रिटन मौक़िफ़ हैं वो इलेक्शन कमीशन को जमा पहले ही करा दिए थे कि ना हमारे पास इस वक्त फंड्स हैं इलेक्शन कमीशन इलेक्शन के इनेकाद के लिए, और ना इस वक्त वो ज़रूरी नफरी है जो कि इस पूरे एक्टिविटी के लिए दरकार है। हैविंग सेड दैट, पीटीआई का तो बार बार यही मौक़िफ़ आ रहा है कि इलेक्शन कमीशन और हुकूमत वक्त का गठजोड़ है, और ये तमाम चीज़ें हैं उनसे ये और ज़्यादा वाज़े हो रहा है क्योंकि इलेक्शन कमीशन भी वही कर रहा है जो कि हुकूमत चाहते हैं। और वो क्या है अकॉर्डिंग टू पीटीआई, वो ये है कि इलेक्शंस का वक्त पे इनेकाद ना हो। और पीटीआई कहते हैं कि उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि हुकूमत अपनी मकबूलियत, अपनी पॉपुलैरिटी, अपनी साख अवाम में खो चुके हैं। वहीं पर दूसरी तरफ हुकूमत कहते हैं कि जी इलेक्शंस कराकर कौन सा आपने कोई पहाड़ तोड़ लेने हैं, इलेक्शंस के इनेकाद के लिए एक रकम चाहिए, बहुत सारी इसके लिए चीजें हैं जो दरकार है। ऐसे नहीं कि आपने रातों रात ख्वाब देखा और इलेक्शन हो गए अगले रोज। मुल्क की जो खास तौर पर मुआशी सूरत हाल है वो तो इजाजत ही नहीं देती है मुल्क को कि हम लोग इन तमाम तर सूरत हाल में इलेक्शन के अंदर दाखिल हों। उसका जो एक्सपेंस है इस वक्त हुकूमत और मुआशी जो हुकूमत की सूरत हाल है पाकिस्तान की, बल्कि रियासत पाकिस्तान की जो मुआशी सूरत हाल है वो तो ये अलाउंस रखती ही नहीं है कि इलेक्शंस का इनेकाद हो पाए। खैर, इस पूरे मामले पे नाज़रीन हम बात करेंगे। और जाहिर है जो इसी के साथ साथ चलती हुई खबर, जो बहुत बड़ी खबर है, वो ये है कि इलेक्शन कमीशन ने तो एक अपना इजलास कल बुला लिया है। जो जराए हैं वो हमें पक्की बात ये बताते हैं कि इसी सदर जनाब आरिफ अलवी के फैसले के ऊपर जो है इलेक्शन कमीशन सोच विचार करेगा। और इमरान खान साहब भी बिल आखिर लाहौर हाई कोर्ट में पेश हुए। लाहौर हाई कोर्ट बड़े अरसे से, बहुत दिनों से इमरान खान साहब को बुला रहे थे और कह रहे थे कि भाई हिफाजती जमानत अगर आपको चाहिए तो आपको इन पर्सन अपेयर होना पड़ेगा। इमरान खान साहब के वकला पिछले हफ्ते से ये आर्ग्यूमेंट्स पेश करते हुए अदालत के सामने नजर आए कि क्योंकि उनकी सेहत का सवाल है इस वजह से वो फिजिकली प्रेजेंट नहीं हो सकते और उनको हिफाजती जमानत से दी जाए, लेकिन ये जो जाती पेशी है इससे उनको इस्तिस्ना दिया जाए। बहरहाल ये पूरा मामला चलता रहा, अदालत भी मोहलत पे मोहलत देते रहे और फिर बिल आखिर अदालत ने आज इमरान खान साहब की हिफाजती जमानत मंजूर कर ली। बहुत गहमा गहमी हमने इमरान खान साहब की आमद पर भी देखी जब वो कमरा अदालत आए। उससे पहले भी रोड्स वगैरह ब्लॉक थी, काफी जैम्स थे सड़कों पर। ये तमाम तर चीजें हैं जो कि वहां पर लोग बताते हैं कि वाकई मौजूद थी और ये तमाम तर चीजें हुई हैं। फिर एक और जो शिकवा था पीटीआई का वो ये था कि जी हमें तो सिक्योरिटी ही नहीं दी गई और इस सिलसिले में इस वजह से इमरान खान साहब की जो जाती पेशी है उसको जानबूझकर प्रॉब्लमैटिक बनाया जा रहा है। इसके ऊपर भी नाजरीन बात करेंगे, क्या इमरान खान साहब के ऊपर से जो खतरे थे या जो गिरफ्तारी के जो खतरात थे, जो बादल मंडला रहे थे, क्या वो झट चुके हैं? क्योंकि हुकूमत बार बार ये अंदिया देते हुए नजर आते हैं कि इमरान खान साहब की गिरफ्तारी अब चंद दिन की दूरी पर है और एक नहीं मुतअद्दिद मामलात हैं जिनकी बिना पर ये गिरफ्तारी हो सकती है। इसके ऊपर भी बात करेंगे। सियासी गहमा गहमी कहाँ आगे जा रही है सदर जनाब आरिफ अलवी के खत से और ये जो इलेक्शंस की तारीख उन्होंने दी है इसके बाद से मामलात और कितने पेचीदा हो जाते हैं या कितने आसान हो जाते हैं, दोनों मौक़िफ़ आज लेने की कोशिश करेंगे। पार्टिजन एंड नॉन पार्टिजन व्यूज दोनों हमारे साथ शामिल गुफ्तगू हैं। अली गौहर बलोच साहब नाज़रीन हमें ज्वाइन कर रहे हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के स्टॉलवर्ट मेंबर कौमी असेंबली,
और गवर्नमेंट के मौक़िफ़, PMLN के मौक़िफ़ हमारे साथ ऑन बोर्ड रखेंगे। मरियम नवाज साहिबा भी बहुत ज़ोरों शोर से अपनी रैलीज और कन्वेंशन वगैरह कर रही हैं। अगर इलेक्शंस नहीं कराने तो इनका मकसद क्या है, ये भी जानेंगे। वेलकम अली साहब, बहुत आपको खुश आमदीद। नाजरीन, जमशेद इकबाल चीमा साहब हमारे साथ हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के स्टॉलवर्ट, साबिक एडवाइजर टू द प्राइम मिनिस्टर, तमाम मामलात पे अपोजिशन यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ हमारे साथ रखेंगे। और कमरा अदालत में अभी बराह रास्त खुद भी मौजूद थे, वहीं से बिल्कुल हमारे प्रोग्राम में तशरीफ फरमा हुए हैं और वहाँ हम लोग फर्स्ट हैंड बराह रास्त आपसे जानेंगे कि क्या मनाजिर रहे। वेलकम सर, आपको भी बहुत बहुत खुश आमदीद। नाजरीन, पूरे मामले पर लीगल एक्सपर्टीज और ओपिनियंस के लिए जनाब अहमद पनसोता साहब ने हमारा साथ दिया है। तमाम मामले पे अपना तज्जिया तबसरा हमारे साथ रखेंगे, बिलखुसूस जो कानूनी पेचीदगियाँ इस वक्त जिस कानूनी पेचीदगी से हम तमाम दो चार हैं, उनके ऊपर थोड़ी हमें इन लेमैन टर्मिनोलॉजी समझाने की कोशिश अहमद साहब की रहेगी और हम भी आपसे इस हवाले से गाइडेंस लेंगे। वेलकम, आपको भी बहुत बहुत खुश आमदीद। बात का आगाज अगर मैं अहमद पनसोता साहब आपसे ही कर पाऊं, ये अभी तो इसी के ऊपर एक जंग छिड़ी हुई है कि सदर पाकिस्तान का इख्तियार क्या है, क्या ये उनको इख्तियार है या उनको ये इख्तियार नहीं है। 18वीं तरमीम के बाद कहते हैं कि सदर पाकिस्तान के तो बहुत कम इख्तियारात हो गए हैं और एक सिंबॉलिक सिर्फ वैल्यू है उस ऑफिस की। योर टेक ऑन दिस प्लीज। अच्छा, मैं पनसोता साहब की ऑडियो मुझे मौसूल नहीं हो रही है, तो ये मैं दोबारा पनसोता साहब को ये कनेक्ट करना चाहूंगी कि उनकी ऑडियो मुझे जब मौसूल हो तो मैं ये बड़ी जरूरी बात उनसे पूछूं। जी आपको, जी आप मुझे सुन सकती हैं? जी यस यस, अब मैं सुन सकती हूँ, प्लीज गो अहेड। सॉरी जी, मैं आई वाज ऑन म्यूट। जी मैं बता रहा था कि सदर जो है वो अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान, उनके इख्तियारात जो हैं वो बड़े अनलिमिटेड भी हैं, अनफेटेड भी हैं, बट एट द सेम टाइम इट्स नॉट अ पॉलिटिकल ऑफिस। वो फेडरेशन का सिंबल है और फेडरेशन को रिप्रेजेंट करते हैं। अब ये जो इख्तियार है इलेक्शन की डेट अनाउंस करने का, ये सदर को आइन ने नहीं दिया, ये कानूनी इख्तियार है जो इलेक्शन एक्ट 2017 की क्लॉज या आर्टिकल या सेक्शन 57 के तहत उनके पास मौजूद है। एंड ही इज वेल विद इन हिज लीगल राइट टू अनाउंस द इलेक्शन डेट। जो अभी जवाद हसन साहब ने जजमेंट रेंडर की थी उसमें इसको बड़ा तफसीली डिस्कस किया गया था कि जो इलेक्शन अनाउंसमेंट है ये किसका इख्तियार है। नंबर 1 गवर्नर पंजाब का है या किसी भी प्रोविंस के गवर्नर के अंडर आर्टिकल 105, उसमें 1 और फिर 2, 1 में केयर टेकर बनता है, 2 में फिर ही shall announce the date which shall not be later than 90 days। नंबर 2 पे अगर वो नहीं करते फिर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान है जिनको ये डायरेक्शन दी गई थी अंडर द जजमेंट। एंड देन थर्डली ये इख्तियार प्रेसिडेंट के पास है और वो सेक्शन 57 जिसका उन्होंने यहाँ पर अभी तस्करा किया और आज सारा दिन उसकी जिसे कहते हैं चहम गोई रही। अब उसमें वर्ड्स इस्तेमाल किए गए कंसल्टेशन विद द इलेक्शन कमीशन। कंसल्टेशन हमारी कॉन्स्टिट्यूशनल जो इस वक्त जूरिस्प्रूडेंस है उसके अंदर ये कंसल्टेशन प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर के माबैन भी होती है और जब एक दफा एक दूसरे को रीच आउट कर लिया जाए तो कंसल्टेशन तो सफर हो जाती है। यहाँ पर तो कंसल्टेशन से बात आगे चली गई, एक दूसरे के साथ खतूत एक्सचेंज हुए हैं और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने पहले भी एक खत लिखा हुआ जिसमें उन्होंने एक्सप्रेस किया था कि हम रेडी हैं। यही बात उन्होंने लाहौर हाई कोर्ट में भी की, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में भी की और कहा जी कि हम बिल्कुल तैयार हैं, जब हमें इलेक्शन का कहा जाएगा हम करवाएंगे। आज जब प्रेसिडेंट ने उनको अंडर सेक्शन 57 खत लिखा तो जो उनका जवाब था वो बड़ा मजायका खेज था, बल्कि नॉट ओनली मजायका खेज, क्योंकि वो एक कॉन्स्टिट्यूशनल इदारा है तो मैं बड़े एहतियात से बात करना चाहूंगा, बट वो बिल्कुल प्रेसिडेंट की जो एक मैं समझता हूँ ताजीम और तौकीर है उसके ऑफिस के खिलाफ था। प्रेसिडेंट खुद कुछ नहीं है, जो आज सारा दिन पीडीएम के भी बयान थे अबाउट द प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान, दिस गोज फॉर एनी प्रेसिडेंट। वो हमारी फेडरेशन की जिसे कहते हैं सिंबल है उसको रिप्रेजेंट कर रहा है। आप उसके बारे में बात कर रहे हैं कि जी आप बैल मुझे मार, बंदे बन जाओ, तुम्हारी औकात नहीं है, कुछ नहीं है। सो आई थिंक आप इन दी एंड पाकिस्तान की जो कॉन्स्टिट्यूशन है आप उसका मजाक उड़ा रहे हैं व्हेन यू आर रिडिक्यूलिंग द प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान। ही हैज ऑल द पावर and he has exercised that power not under the constitution। अच्छा पनसोता साहब, एक आपने under a statute। आपने बिलाशुबा आपने वो सवाल का भी जवाब खुद आपने फरमा दिया जो मेरे जहन में था या तमाम के जहन में था कि 57(1) में तो जिसका हवाला दिया है लिखा है आफ्टर कंसल्टेशन विद द इलेक्शन कमीशन, और यही बात की जा रही है कि जी इलेक्शन कमीशन तो वो तो राजी नहीं है इलेक्शन कराने को, क्योंकि एक मौक़िफ़ इलेक्शन कमिश्नर का ये भी तो है पनसोता साहब जो अदालत के आगे पेश किया गया कि अगर हमें मुतालका जो वजारतें हैं उनकी तरफ से फंड्स भी ना मिले, बंदे भी ना मिले, तो फिर कैसे इलेक्शंस का इनेकाद हम कराएंगे। दिस ऑल्सो इज अ नैरेटिव और
स्टेटमेंट ऑफ द इलेक्शन कमीशन। तो अगर इस पैराए में इसको देखा जाए तो इसका मतलब तो ये कि इलेक्शन कमीशन राजी नहीं है, उसके बावजूद प्रेसिडेंट ने खुद जो है ऐलान कर दिया इलेक्शन की डेट का। देखिए जी, जो स्टेटमेंट जिसका आप तस्करा कर रही हैं, दिस कैन नॉट बी ट्रीटेड एज अ स्टेटमेंट एक्सप्रेसिंग इलेक्शन कमीशन इनएबिलिटी। ये स्टेटमेंट है जो कि प्योरली ये प्रूव करती है कि हम तैयार हैं, हमें आर्टिकल 220 की वायलेशन में लोग सपोर्ट नहीं कर रहे, जिस पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि कौन सपोर्ट नहीं कर रहे आप बताएं। तो अगले दिन इलेक्शन कमिश्नर जो बीमार हो गए, उन्होंने फिर अपने सेक्रेटरी को भेजा। इलेक्शन कमीशन की तो जब अप्रैल में 2022 में भी ये स्टेटमेंट थी कि हम नवंबर में इलेक्शन करा देंगे। उन्होंने कभी ये नहीं कहा कि हम इलेक्शन नहीं करवा सकते। वो ये जरूर कहते हैं कि इलेक्शन करवाने में मसाइल दरपेश है कि हमें सपोर्ट नहीं मिल रही। वो इन इटसेल्फ आर्टिकल 220 की वायलेशन है। तो इलेक्शन कमीशन तो मैंने तो, चूंकि वो खुद प्रोसीडिंग्स में मैं हिस्सा था, मैंने आर्ग्यू किया बिफोर जवाद हसन साहब, वहां पर इलेक्शन कमीशन के वकील की स्टेटमेंट है कि हम बिल्कुल तैयार हैं, आप हुक्म फरमाएं। और बिल्कुल आपने दुरुस्त फरमाया कि होता था ना जी हमारे पीटीवी पर एक होता था एनएक वाले जेल का, मुझे एक सीन याद है कि मुझे काम बताओ मैं क्या करूं, मैं किसको खाऊं। तो जब काम बताया है तो वो जिसे कहते हैं भाग गए। यानी कि ये आर्टिकल 220 की वायलेशन ये इलेक्शन कमीशन तो नहीं कर रहा है, ये हुकूमत कर रहा है इन योर व्यू? इस वक्त तो इलेक्शन कमीशन भी कर रहा है। वाई? बिकॉज अपने आप को सपोर्ट करने से ही वो काफिर हैं। वो तो ये कहती है कि तमाम एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी, तो इलेक्शन कमीशन तो इस वक्त खुद अपने आप को सपोर्ट नहीं करना चाह रहा है। नॉट ओनली 220, 105 की भी वायलेशन कर रहे हैं और उसके साथ बेशतर प्रोविजंस दैट डील विद द इलेक्शन 218 की वायलेशन कर रहे हैं। यानी ये कि इलेक्शन कमीशन को चाहिए, सही हो गया, आई गॉट योर पॉइंट। हाँ, आप ये कह रहे हैं कि ये इलेक्शन कमीशन को भी अपनी बात को इंपोज करना चाहिए हुकूमत पे कि भाई हमने इलेक्शन जिस तारीख को कराने, हमें नहीं पता, आप इसके लिए इंतजाम करवाएं। जमशेद चीमा साहब, ये जो बात मनसोता साहब ने की, राना सनाउल्लाह साहब की दरअसल उन्होंने बात का हवाला दिया और ये ट्वीट आपके सामने पेश खिदमत है, नाजरीन को भी दिखाई जाए जो एग्जैक्टली उन्होंने बात की। ये वाकईतन ये बात हुई है और इन्हीं अल्फाज में हुई है। राना सनाउल्लाह इंटीरियर मिनिस्टर फरमाते हैं अपने ट्वीट में कि सदर अलवी आ बैल मुझे मार वाला काम ना करें, आइन की हद में रहें, सदर के दफ्तर को ब्लैकमेलिंग का अड्डा ना बनाएं, इलेक्शन की तारीख देने से सदर का कोई लेना देना नहीं, आरिफ अलवी ख्वामख्वाह टांग ना अड़ाएं, सदर इलेक्शन कमीशन को गैर कानूनी और गैर आईनी अहकामात पर मजबूर नहीं कर सकता। और यही बात उन्होंने एक और अपनी दूसरी ट्वीट में भी की है। लेकिन ये एग्जैक्टली जो वो जो दूसरी ट्वीट है उसका हवाला मैं अली साहब से पूछूंगी क्योंकि वो आई थिंक उनके ज्यादा पर्टिनेंट है उनको। लेकिन जमशेद चीमा साहब, आपने सुन लिया, इसका जरा जवाब फरमाइए कि वाकईतन कहा गया है कि हुकूमत का मुसलसल ये मौकफ है कि प्रेसिडेंट इस वक्त पीटीआई के एक वर्कर की तरह एक्ट कर रहे हैं, मुल्क के प्रेसिडेंट की तरह नहीं। देखिए, मैं तो आप कान को उल्टा पकड़ रही हैं। फिर कहा है कि किसी भी गवर्नमेंट के पास कोई जवाब है कि वो अगर असम्बलियाँ टूट जाएं तो उसके बाद जो आपका टेन्योर है एक इंटरिम गवर्नमेंट का वो पूरा हो जाए या उस टेन्योर के दरमियान में इलेक्शन ना करवाए। क्या कोई बंदा जी मेरे पास फौज नहीं है, मेरे पास पैसे नहीं है, मेरे पास पुलिस नहीं है, आज बारिश हो गई है, आज गर्मी ज़्यादा हो गई है, आज 2 बंदे लड़ पड़े थे, आज 4 बम धमाके हो गए हैं, ठीक है, बम धमाके भी खुद कर रहा हो, पैसे भी खुद खत्म कर रहा हो, सैलाब भी खुद ला रहा हो, लड़ाई भी खुद कर रहा हो, तो क्या 25 साल हुकूमत करेंगे, 30 साल करेंगे, 50 साल करेंगे, क्या करेंगे? मतलब क्या गवर्नमेंट को इजाज़त है कि वो अगर आप कह लें कि उनके पास कोई ना कोई हर चीज़ पूरी हो जाएगी और वो आप कह लें कि अगर उनको इजाज़त दी जाए कि अकॉर्डिंग टू द कॉन्स्टिट्यूशन आप 90 दिन में इलेक्शन ना करवाएं तो उसके बाद वो नेक्स्ट टाइम करवा देंगे या 2, 4, 10 साल वो लेंगे नहीं इलेक्शन करवाने या वो बहाने बनाने में। सो मैं समझता हूँ कि ये तो एक जिसे कहते हैं मजाक उड़ाना आइन का कानून, और वो 2 तरह से दो जगह से उड़ रहा है। एक हम देखते हैं आप कह लें कि पीडीएम की गवर्नमेंट उड़ा, दूसरा उनके जो सपोर्टर हैं या हैंडलर हैं या यू कैन से कि जो सहूलतकार हैं वो कर रहे हैं। दोनों बारी बारी मजाक मिल के एक दूसरे को सपोर्ट करके ये कर रहे हैं। उससे ये कि डे बाय डे इस मुल्क का जिसका रूल ऑफ लॉ से लोगों का एतमाद उठता जा रहा है। और ये जो 23 करोड़ लोग हैं इनको गुलाम बना के रखना बगैर किसी उनकी राय के, बगैर मैंडेट के, ये तो देखें ना किसी के अब्बा जी ने खरीदा मुल्क, ना अब्बा जी ने फतह किया, ये 23 करोड़ लोगों का मुल्क है
آپ ان کی مرضی کے بغیر تو حکومت نہیں کر سکتے. آپ کے ساتھ فوج ہو, آپ کے ساتھ عدالت ہو, آپ کے پاس پولیس ہو, آپ کے پاس ڈنڈا ہو, آپ کے پاس پیسے ہوں, آپ نے خریدا ہو, آپ کے ساتھ امریکہ ہو, پھر بھی آپ نہیں کر سکتے. کہیں نہ کہیں آپ کو کوئی جھوٹا سچا کہیں نہ کہیں الیکشن کروانا پڑے گا, کوئی نہ کوئی آئینی نقطہ لانا پڑے گا, کہیں نہ کہیں کوئی ایمرجنسی لگانی پڑے گی, مارشل لا لگانا پڑے گا, کچھ لگائیں گے ہے نا. آپ کچھ بھی نہ کریں, بیٹھے رہیں, آپ کہیں میرے پاس بندے پورے نہیں, میرے پاس پیسے پورے نہیں, اور میری اکانومی ٹھیک نہیں ہے, تو اس اکانومی کو ہوتے ہوئے نہیں کرا سکتے, اس سیلاب کے ہوتے ہوئے تو نہیں ہو سکتے, ان بم دھماکوں کے ہوتے ہوئے نہیں ہو سکتے, اور ان بم دھماکوں میں آپ کہہ لیں کہ کورا بھی آپ کے گھر جا رہا ہو. سو بیسک جو بات ہے کہ یہ بالکل قانون اور آئین کا مذاق اڑا رہے ہیں. قانون اور آئین کا مذاق اڑانے سے لوگ مطلب پیپل اسٹارٹ تھنکنگ آن ادر لائنس. اچھا چیمہ صاحب, اچھا یہ آپ نے بڑی معنی خیز بات کی ہے کہ پیپل اسٹارٹ تھنکنگ آن ادر لائنس, تو ان کو لوگوں کو کہیں اور جانے پر مجبور نہ کریں. آپ کی بات سے اخذ یہ مطلب ہوتا ہے. لیکن چیمہ صاحب یہ بھی تو بات ہے نا کہ معاملہ سبجوڈس بھی ہے. یہ الیکشن کب ہونے ہیں, ان کا انعقاد کب ہونا ہے, یہ صرف اب حکومت ورسز اپوزیشن, بیچ میں الیکشن کمیشن, یہ والا کھیل نہیں ہے. معاملہ ایسے آگے جا چکا ہے. یہ معاملہ اب سبجوڈس بھی ہے, تو یا تو عدالت کا انتظار, عدالتی حکم کا انتظار کیا جاتا کہ وہ بتائیں کہ الیکشن کب ہونے ہیں. یہ پریزیڈنٹ نے از خود یہ الیکشن ڈیٹ کا اناؤنسمنٹ کر کے کیا معاملے کو اور انہوں نے پیچیدہ نہیں بنا دیا اور زیادہ انہوں نے اس کو الجھا نہیں دیا؟ انتظار کیوں نہ کر لیا آپ لوگوں نے سر؟ دیکھیں, عدالت جو ہے, عدالت کا کام آئین کو چینج عدالت نہیں کر سکتی. عدالت آئین سے ہٹ نہیں سکتی. جو سپریم لا ہے وہ آئین ہے, وہ قانون نہیں ہے. سپریم لا جو ہے وہ آئین ہے. سو آئین کے خلاف کوئی قانون نہیں بن سکتا. سو بیسک جو بات ہے کہ جو بیسک ڈیوٹی ہے, آپ ہے, یہ میری ہے, الیکشن کمیشن کی ہے, فوج کی ہے, گورنمنٹ کی ہے, وہ تو اس نے کرنی ہے. وہ کہ جی مجھے عدالت سے کروائیں. مطلب میں نے آپ کو پوچھوں کہ بی بی آپ آج میڈم آپ نے آج پروگرام کرنا ہے تو آپ مجھے عدالت سے کروائیں. عدالت میں فیصلہ میں نے کمیشن کر دیا ہے, تو مجھے وہ فیصلہ کریں گے, میں پروگرام کر لوں گی. یہ پروگرام کرنا آپ کی ڈیوٹی ہے. مجھے آپ نے کہا, میں کام چھوڑ کے آ گیا یہاں پہ کہ میری ڈیوٹی تھی کہ میں نے کمٹمنٹ کی تھی 9 بجے, تو میں کام چھوڑ کے آ گیا کہ میں آپ کو کہتا کہ عدالت نے مجھے نہیں کہا تھا, یا آپ میرا موڈ نہیں بنا, عدالت سے کروا دیں, آپ عدالت میں کیس کر دیں. بیسک ہے کہ یہ آئینی آپ کی ذمہ داری ہے. آئینی ذمہ داری سے کوئی پہلو تہی نہیں کر سکتا. 90 دن کے بعد وہاں بیٹھے ہوئے کوئی بھی وزیر اعلیٰ ہو, کوئی بھی وزیر اعظم ہو, کوئی وزیر ہو, اس کے جو احکامات ہیں وہ نل اینڈ وائڈ ہو جائیں گے. ان کی کوئی حیثیت نہیں رہے گی. وہ سائن کرے گا تو وہ آپ کہہ لیں کہ آرٹیکل 6 کو ایکسپورٹ. ہاں, یہ آرٹیکل 6 والی بات آپ لوگ اکثر کر رہے ہیں. جی یہ والی بات آپ لوگوں نے کی ہے. یہ ویسے پنسوٹا صاحب بہتر بتائیں گے کہ کیا واقعی یہ آرٹیکل 6 تک ان کے اوپر لاگو ہو سکتا ہے, کیونکہ یہ آپ لوگ بھی ایک ایکسٹریم بات اس کے اوپر ضرور فرما رہے ہیں. علی گوہر صاحب دیکھیں, ایک منٹ میں جو کلوز کرنا چاہ رہا ہوں بات کو, میں کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں, جو میں نے ہیز جو بات کی تھی, میں اسے زیادہ ایکسپوز کھول کے بات کرتا ہوں کہ دیکھیں, مجھے پتا ہو کہ یہ جو میرے اوپر بیٹھے ہیں, انہوں نے مجھے, آپ کہہ لیں کہ مجھے لوٹ لیا ہے. میرے پاس 5% انمپلائمنٹ ہو گئی ہے, 40% زیادہ مہنگائی ہو گئی ہے, میں غریب ہو گیا ہوں, میرے پاس قحط ہو گیا ہے, اور جو لوگ قحط لانے والے ہیں وہ آپ کہہ لیں 90 رکنی کیبنٹ سے لے کے بیٹھے ہوئے ہیں, تو قحط لانے والے جا نہیں رہے, اور وہ کسی قانون اور آئین کو نہیں مانتے, کسی عدالت کو نہیں مانتے. عدالت نے تو فیصلہ کر دیا کہ آپ الیکشن کروائیں 90 دن کے اندر, لیکن ہو نہیں رہا. صدر نے کہہ دیا کہ جو ایٹ لیسٹ 90 دن کی پابندی ہے وہ تو بالکل موجود ہے. آپ اس کو پھر معیشت سے بھی آپ اس کو انٹر لنک کر رہے ہیں. علی ہاں, میں ذرا آگے لے جاؤں آپ کی بات کی. اگر نہیں کر رہے تو میں اگر ادروائز سوچوں کہ یار اب ان کا کیا ہو سکتا ہے, وہ طریقہ جو ہو سکتا ہے وہ ڈنڈے والا ہو, وہ آپ کہنے کے لڑنے والا ہو, حالی جانچ کرنے والا ہو, وہ جا کے مار کھانے والا ہو, مجھے جیل جانے والا ہو, جیل کرنے والا ہو, یا برابر کی میں مطلب آپ پہلے کو اسلحہ لے کے آ جاؤں. مطلب اچھا, آپ نے تو بڑے خطرناک قسم کی پریپوزیشن بتائی ہیں, جس میں جیل بھرو تحریک کا جس کا آپ نے تذکرہ کیا ہے, وہ تو واقعتاً آپ کی ایک آپشن ہے جو کہ اعلان باقاعدہ پی ٹی آئی کر چکی ہے. ٹھیک ہے, میں یہ معاملہ آگے لے جاتی ہوں. یہ کام اس ملک میں ہو چکا ہے, یہ کام اس ملک میں پہلے ہو چکا ہے. ہم نے البدر بنائی, لوگوں کو مارا, قتل کیا. ہم نے الشمس بنائی, مارا, قتل کیا. ہم نے ٹینک. ٹھیک ہے, میں ذرا بات آگے لے جاتی ہوں. چیمہ صاحب, علی صاحب کی بھی اس میں ان پٹ آنا بڑا ضروری ہے, وہ کافی دیر سے اپنی بات کا بھی ویٹ کر رہے ہیں اپنی ٹرن کا. علی صاحب آپ فرمائیے گا, یہ آرٹیکل 220 کی وائلیشن ہے, 105 کی وائلیشن ہے, بڑی ساری باتیں ہیں جن کا آپ نے جواب فرمانا ہے, اور آپ دراصل مجبور کر رہے ہیں پی ٹی آئی کو کہ وہ کیرٹ اینڈ سٹک والے آرگیومنٹ میں اب سٹک کی طرف جائیں.
यानी अब गाजर छोड़ें, अब डंडे की तरफ जाएं, स्टिक की तरफ जाएं, एक्सट्रीम ऑप्शंस इख्तियार करें? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं तो समझा था कि प्रोग्राम का मैं हिस्सा नहीं हूँ, शायद आपने बड़ी डिटेल और बड़ी तफसील के साथ जो गुफ्तगू की है बाकी लोगों के साथ, मेरे दोस्त हैं, लेकिन मेरा ख्याल है थोड़ा सा डेकोरम का आपको भी ख्याल करना चाहिए। दूसरी ये मैं गुजारिश करूँगा कि मेरी आवाज़ आप तक आ रही है? जी जी बिल्कुल आ रही है। और आप अली साहब अपनी, अब आपकी टर्न है, अब आप इसमें पूरी बात फरमाइए। बिल्कुल मुझे पता है, जाहिर है दो लोगों ने अपनी बात की है, अब आपकी बारी है, अब आप ही अपने पॉइंट्स रखिए प्लीज। नहीं, वो दो लोगों ने बात की है, जितना टाइम होता है फिर उससे तो काफी डबल ट्रिपल आपने बात जो है वो मतलब है की है। लेकिन चले देखें, बुनियादी तौर पर तो बात ये है, आपका टाइम है। देखें बात ये है कि मैं तो मतलब है कि हैरानगी वाली बात ये है कि वो एक मुझे शेर का एक मिसरा याद आ रहा है कि बुत हमको कहे काफिर अल्लाह की मर्जी है। कि आप अंदाजा करें कि जहां तक तो पंसोता साहब ने बात की है, जाहिर है पंसोता साहब का एक अपनी एक लाइन भी है और वो एक ख़ास मकतबा फ़िक्र से तल्लुक़ रखते हैं, हमारे लिए बड़े काबिल एहतराम है, लिहाजा उन्होंने अपनी सोच के मुताबिक दलाइल दिए हैं आपके प्रोग्राम में। हालांकि ये एक टॉक शो है, ये कोई अदालत तो नहीं है। दूसरी बात ये है कि मैं समझता हूँ कि बहुत मुनासिब है अगर पंसोता साहब के शिकों का जवाब देना है, अगर पंसोता साहब ने जो कानूनी रेफरेंस कोर्ट किए हैं उनका जवाब देना है, तो आज आजम नज़ीर तारड़ साहब ने मैं समझता हूँ कि बड़ी तफसील के साथ जो है वो अपना असम्बली के अंदर खड़े होकर कानूनी नकात के ऊपर बात की है। मैं समझता हूँ कि आपका प्रोग्राम नामुकम्मल होगा उस वक्त तक जब तक आप अपने टॉक शो में उनका क्लिप नहीं सुनवाएंगी, तो पंसोता साहब की राय लेने के बाद। सही है। दूसरी बात यह है कि जो प्रेसिडेंट हैं पाकिस्तान के, वो बिल्कुल एक आईनी है उनका, लेकिन वो आइन से आगे छलांगे नहीं लगा सकते। आइन उनको कतई तौर पर इजाजत नहीं देता कि वो किसी भी पंजाब असम्बली के या किसी असम्बली के, वो सिर्फ कौमी असम्बली के इलेक्शन का, वो भी अगर मतलब है कि जाहिर है वो सदर उसकी मुद्दत ख़त्म होने पर ख़त्म करते हैं तो उस सूरत में वो दे सकते हैं। सूबाई असम्बलियों के साथ सदर साहब का कोई लेना देना नहीं, और ख़ास तौर पर उस वक्त जबकि ये ऑलरेडी मामला अदालत में चल रहा है। अदालत में अभी इस मामले का फैसला होना है, अभी इलेक्शन कमीशन पार्टी है, अभी हुकूमत पार्टी है, अभी उधर दलाइल सुने जा रहे हैं, अभी उस केस का फैसला नहीं हुआ। तो उससे पहले किसी किस्म की, मैं समझता हूँ कि ये गुफ्तगू करना कि जनाब जी सदर साहब ने अनाउंस कर दिया है, तो वो करते रहे। जब वो कानून और आइन की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं तो मैं समझता हूँ कि उनका कोई लेटर लिख देना, कोई इस किस्म का हुक्म सादर करना जिसकी उसको आइन और कानून इजाजत नहीं देता, वो मैं समझता हूँ कि उसकी कोई अहमियत और कोई वक़्त नहीं। अच्छा, ये जो सब्जेक्ट वाली बात है, बिल्कुल मैंने भी ये वाली बात अर्ज की थी, और उन्होंने कहा कि हम कितने फैसले हैं जो अदालत से करवाएंगे। एक पॉइंट पे अली साहब, ये आपकी जमात का भी मौक़िफ़, PMLN का भी होता था कि हर मामले में अगर अदालत को घसीट लिया जाए तो फिर तो ये पार्लियामेंट बंद कर देनी चाहिए। आपने ठीक कहा है, जाहिर है अदालत में जो लोग गए हैं उनको इस बात पे सोचना चाहिए। और दूसरी बात यह कि जब मामला अदालत में चला गया तो फिर तो फैसला अदालत करेगी। अभी जो कानून और आइन के बहुत बड़े बड़े प्रधान बनकर हम दलाइल देते हैं टॉक शोज में बैठकर, शायद इनको अभी माजी करीब का वो वाकया याद नहीं है जब सूरी के साथ मिलकर पाकिस्तान के कानून और आइन को असम्बली के अंदर रौंदा गया और सुप्रीम कोर्ट में वो मामला गया। सुप्रीम कोर्ट के 6 में से 6 जजेस ने ये फैसला इन लोगों के खिलाफ दिया कि इन्होंने पाकिस्तान के कानून और आइन को तोड़ा है, और मैं समझता हूँ कि उससे वादे 6-0 के साथ जो फैसला आया, नो कॉन्फिडेंस मोशन के दौरान, तो मकसद ये है कि ये कानून को मोम की वो के नाक की तरह समझते हैं कि जहां जहां इनकी फेवर में जाता हो उसी तरह मोड़ ले, और फिर आकर मतलब हत्ता के चीमा साहब ने तो मैं समझता हूँ आदि कर दी। उन्होंने कहा जी धमाके जो करवा रहे हैं, मतलब है कि किसी के ऊपर ये इल्जाम लगाना। हाँ, चीमा साहब ये बात कर सकते हैं क्योंकि चीमा साहब अपनी आंखों से देखते हैं कि इमरान अहमद न्याजी साहब ने एक प्लास्टिक का खोल बनाया हुआ है, चोट जरूर आई थी, उसको ठीक हुए बड़ी मुद्दत गुजर चुकी है। आज भी वो जब मीडिया के कुछ लोगों से मुलाकातें करते हैं अपनी टांग के ऊपर वो प्लास्टिक का कवर चढ़ा लेते हैं और तस्वीरें 4 बनवा लेते हैं
اور عدالت میں بھی آج وہ جو ڈرامہ چلا آپ نے علی صاحب، وہ تو میرا خیال ہے پلاسٹک کا کور نہیں، وہ تو پلاسٹر ہے. نہیں پلاسٹر نہیں ہے، پلاسٹک کا کور ہے. میں پریکٹیکلی جن لوگوں نے ملاقاتیں کی ہیں، چیمہ صاحب میرے دوست ہیں، اس طرح سے تمام بھائی ہم آپس میں کولیگز ہیں، ایک دوسرے کے پاس آتے جاتے رہتے ہیں. کہ کسی بندے نے بتایا علی صاحب آپ تو ایسے مطلب آپ نے ایک تاثر دیا ہے، مطلب جیسے آپ سے کوئی جس شخص نے ملی ہے، کوئی اس شخص نے بتایا کہ وہ پلاسٹک کا کور، کیونکہ یہ تو بہت بڑا الزام ہے آپ کی طرف سے. دیکھیں بات یہ ہے کہ وہ میڈیا کے دوست باقی لوگ آتے جاتے رہتے ہیں، حلقوں کے لوگ بھی آتے جاتے رہتے ہیں. تو گزارش یہ بات ڈرامے کی ہو رہی تھی کہ اگر بم دھماکے حکومت کروا سکتی ہے تو یہ تو بڑا معمولی سا کام ہے جو ہو سکتا ہے. اگر پاکستان کی اسمبلی میں قانون اور آئین کو روندا ڈالا جا سکتا ہے اور ٹاک شوز میں بیٹھ کر قانون اور آئین کے اوپر بھاشن بڑے بڑے دیے جا سکتے ہیں، یہ تو بڑا آسان کام ہے. لہٰذا پچھلے 5-10 سال میں عمران احمد نیازی صاحب کے جو دو چہرے ہیں اور ان کی پارٹی کے ترجمانوں کی گفتگو کے جو 2 چہرے ہیں، ان کو اب پاکستان کے عوام سمجھ چکے ہیں. مطلب ہے کہ ایک بات وہ کرنی ہے جب حکومت میں ہونا ہے تو اور ان کا لب و لہجہ ہے، جب حکومت میں ہو تو دلائل اور دینے ہیں، لیکن جب اپوزیشن میں آنا ہے تو دلائل اور دینے ہیں اور ہر طرح کے دلائل. اور عمران خان صاحب نے تو اپنی ہر بات کی نفی کی ہے. جو بات انہوں نے کی ہے وہ تو کہتے ہیں کوئی بات نہیں، یہ تو سیاسی بیان تھا. لیکن علی صاحب آپ یعنی تیار ہیں، گویا یہ کہ آپ کی بات میں تاثر یہ ملا ہے کہ آپ تیار ہیں، دیکھیں بات یہ ہے اس کے لیے بھی آپ تیار ہیں جیسے چیمہ صاحب نے نہیں. میں میرا کہنے کا مقصد یہ ہے، مجھے یہ بتائیں کہ قانون اور آئین جو ہے، ایک دو میں آپ کو حوالے دینا چاہتا ہوں. اب چودھری پرویز الہی کو جب ایک متنازع عدالتی فیصلے کے ذریعے وزیر اعلیٰ جو ہے وہ بنایا گیا تھا، تو آپ نے اس وقت دیکھا اور پورے پاکستانی قوم نے دیکھا کہ اسی بینچ کا حصہ ایک جج صاحب تھے. انہوں نے جب اپنا نوٹ لکھا تو اس میں انہوں نے لکھا کہ یہ آئین کو دوبارہ لکھا جا رہا ہے. یہ بات میں نہیں کر رہا، یہ بالکل لکھا تھا، چیمہ صاحب نہیں کر رہے. آپ لوگ بڑے برہم بھی ہوئے تھے، مریم صاحبہ نے بھر کے پریس کانفرنس کی تھی اس فیصلے کے خلاف. ٹھیک ہے کہ بھائی یہ نیا آئین لکھا جا رہا ہے. ابھی چیمہ صاحب فرما رہے تھے کہ بھائی یہ تو مطلب ہے کہ نیا آئین بنا رہے ہیں اور مطلب ہے کہ آئین میں تبدیلی، ان کا مقصد یہ تھا بات کرنے کا. تو میں سمجھتا ہوں کہ پھر شاید انہوں نے اس جج صاحب کا فیصلہ نہیں سنا. جس وزیر اعلیٰ کو آپ اس کے اوپر مسلط آپ نے کیا تھا، اس نے کیا کیا. اور دوسری گزارش یہ ہے کہ جو مطلب ہے کہ اسمبلیاں توڑنے کا نظام ہے، جو پاکستان میں سیاسی انتشار پھیلانے کا نظام ہے، ہم قطعی طور پر اس نظام کو نہ سپورٹ کرتے ہیں جس سے پاکستان کا آئینی نظام سوپٹ آ جاؤ، جس سے پاکستان کا صحیح ہو گیا. یعنی یہ کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ اسمبلیز توڑنا یہ بھی ایک انتشار پھیلانے کا پلان کا حصہ تھا. اس پہ تمام ناظرین دیگر بھی پوائنٹرز ہیں، اور عمران خان صاحب کی پیشی جس کے اوپر بڑا ایک سنگین الزام ہے جو کہ علی صاحب نے بھی لگایا ہے. انہوں نے کہا کہ پلاسٹک دراصل چڑی ہوئی ہے، وہ جو ان کا پلاسٹر ہے اس کو انہوں نے یہ کہہ کے مخاطب کیا، اور یہ بھی کہا کہ ان کو آ کے بات کسی نے بتائی ہے، کنفائیڈ کی ہے. آفٹر اے بریک یہ بھی بہت ضروری پہلو ہے کیونکہ یہ عدالت میں یہی مین ریزن تھا جس وجہ سے خان صاحب پیش ہونے میں ان کی تاخیر ہوئی بار بار. اس کے اوپر بھی بات کریں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. پنسوتا صاحب، یہ ایک تو یہ بتائیے گا، ایک مکتب فکر کی بھی بات کی علی صاحب نے. انہوں نے کہا کہ آپ کے ویوز اسی وجہ سے پریزیڈنٹ کے ساتھ ہیں، جیسے کہ آپ نے اپنے شروع میں جو آپ کے پہلے ویوز تھے آپ نے بتائے. اس کے اوپر اگر آپ کوئی کامنٹ کرنا چاہیں تو ضرور کیجئے گا، لیکن ساتھ ساتھ یہ عمران خان صاحب کے حوالے سے بھی فرمائیے گا کہ بار بار اب یہ حکومت کا ایک یہ بھی موقف سامنے آ رہا ہے کہ عمران خان صاحب کو لائک نن ادر ان کو جوڈیشری کی طرف سے بار بار فیسیلیٹیٹ کیا جا رہا ہے. اتنی تو رعایتیں اور اتنی مہلتیں کسی کو بھی اس سے پہلے نہیں دیتے ہوئے سنا گیا یا دیکھا گیا. اس کے اوپر ایک تو بات آپ کی آ جائے، یہ بڑا ضروری نقطہ نظر ہے. اور یہ جو ایک ابہام ہے جو کہ حکومت کے کئی لوگوں کی طرف سے آ رہا ہے کہ وہ جو ٹانگ کے اوپر پلاسٹر ہے وہ بھی اسی وجہ سے ایک ہے، اور ایک اس کا مقصد بھی یہی ہے کہ عدالت سے دراصل آنکھ مچولی کی جا سکے. دیکھیں جی، آپ نے 2-3 سوالات رکھے ہیں، بٹ میں یہ پلاسٹر اور اس طرح کی چیزوں سے باہر نکل کر کوشش کروں گا کہ لیگیلٹیز کی بات کروں، بیکاز میرے نزدیک کسی بھی پولیٹیکل لیڈر کی، چاہے وہ نواز شریف صاحب ہوں، چاہے وہ عمران خان صاحب ہوں، ان کی بیماری کی یا ان کی کسی بھی چیز کی بات کر کے میں سمجھتا ہوں کہ میرا شاید یہ مناسب نہیں کہ میں دونوں میرے بزرگان بیٹھے، میں ان کی بڑی عزت کرتا ہوں. میں اس وقت آپ اپنی جو کانسنٹریشن ہے وہ ساری کی ساری رکھوں گا جو آپ نے سب سے پہلے پریزیڈنٹ کے اس کے بارے میں بات کی ہے کہ پریزیڈنٹ کا جو اس کے بارے میں کامنٹس دیے گئے، میں ونس اگین وہ ریپیٹ کروں گا کہ وہ سوٹ نہیں کرتے ٹو دی آفس آف دا پریزیڈنٹ، اور میں ان سے بنیادی طور پر ذاتی طور پر ڈس ایگری
लेने चाहिए, और आइन एक ऐसी चीज है कि जिसके ऊपर इंटरप्रिटेशंस होती हैं। दूसरी बात आपने की अदालती नज़ायर की और इमरान खान साहब को जो रिलीफ मिलता है, तो मैं यहाँ पर बताता चलूं कि पाकिस्तान एक वो मुल्क है जिसमें 13 साल के बाद सुप्रीम कोर्ट को अचानक पता लगा था कि मियां साहब पाकिस्तान आ गए हैं और हमने उनका रिव्यू एक्सेप्ट करना है। पाकिस्तान वो वाहिद मुल्क है जिसके अंदर हमें हुदैबिया शुगर मिल जो है या हुदैबिया वाला केस है वो भी नजर आता है। इसी तरह फ्रॉम टाइम टू टाइम मैं बहुत सारी रिलीफ तमाम पॉलिटिकल पार्टीज की गिना देता हूँ, तमाम पॉलिटिकल पार्टीज की गिना देता हूँ। उससे अदालत को मैं डाउट नहीं कर सकता। दो, मैं इनमें से बहुत सारे फैसलों से डिसएग्री करता हूँ, और ये वही मुल्क है जिसमें जुल्फिकार अली भुट्टो शहीद को फांसी भी दी गई, जो कि एक आई थिंक इज अ वेरी वेरी ब्लेटेंट डिसीजन और गलत डिसीजन दिया गया। इस तरह पाकिस्तान की जो जुडिशियल हिस्ट्री है बिफोर 2008 वो तो ऐसे ऐसे एब्नॉक्शियस डिसीजन से भरी पड़ी है कि जिनको हम जस्टिफाई कर ही नहीं सकते। अब इफ्तिखार चौधरी साहब ने जब कहा कि जी परवेज मुशर्रफ साहब कभी आइन को इधर से बदलें कभी इस तरह बदलें, तो इन सारी चीजों को आप तो गिरवा रहे हैं कि और क्या क्या जी तो क्या ये फैसला भी वैसे ही देखा जाए, उसी लाइट में देखा जाए? अब इस वक्त प्रेजेंट टाइम में जब मैं देखता हूँ कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब, मरियम नवाज साहिबा, सलमान शहबाज साहब, इसहाक डार साहब, फिर इमरान खान साहब, तो मैं समझता हूं कि हमारी जुडिशरी कंपैशन का मुजाहरा कर रही है तमाम पॉलिटिकल लीडर्स के साथ। अब वो फैसलों के ऊपर हमारी बातचीत हो सकती है जिनमें से बहुत सारों से मैं एग्री करता हूं और बहुत सारों से डिसएग्री भी करता हूं, लेकिन ये सिर्फ किसी एक पॉलिटिकल लीडर को बेनिफिट्स नहीं दिए जा रहे। अदालतें बहुत केयरफुल होती हैं with ex-prime ministers, with parliamentarians, क्योंकि मोस्टली पॉलिटिकल केसेस होते हैं। जिस तरह कहा गया जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने भी जब डिसीजन दी, इन पर डिसीजन दिया और कहा गया कि जी पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन की गई। इमरान भी बहुत सारे ऐसे केसेस होंगे जिनमें उनको रिलीफ मिल भी रहा है, बहुत सारे ऐसे केसेस हैं जहां उनकी रिलीफ बनती भी है। तो मैं किसी एक को ब्लैंकेट नहीं करूंगा। एक सवाल आपसे फिर बड़ा जरूरी इस पॉइंट पे बनता है कि जो इससे पहले रिलीफ दिया गया था, जो नवाज शरीफ साहब के हवाले से जो उनको लंदन जाने की इजाजत दी थी, उसको पीटीआई वाले ये कहते थे कि जी ये बड़ा नाजायज रिलीफ है जो कि दिया गया है, और फिर वो जो एक अंडरटेकिंग थी जो शहबाज शरीफ साहब ने साइन की थी उसके बावजूद वापस नहीं आए, वगैरह वगैरह। मतलब ये जो गर्दान है इल्जामात की वो पहले पीटीआई की तरफ से उस रिलीफ के हवाले से होती रही थी। आपको लगता है कि वो रिलीफ भी फिर ठीक था और वो भी फिर कैलकुलेटेड था? क्योंकि आप जो कंसिडरेशन बता रहे हैं कि जी सियासी केसेस होते हैं, वही सियासी केस समझ के नवाज शरीफ साहब को भी रिलीफ दिया गया था। मैं दरअसल 41 की एज में अपने ऊपर कंटेम्प्ट लगवाना नहीं चाहता। मैं तो फिर बाद में बलोच साहब का तरला करूंगा, इन्होंने मेरी जान छुड़वानी है जाके जजेस से। प्रॉब्लम इस वक्त ये है कि आपने बात तो बड़ी मजेदार की है कि है बात कुछ ऐसी कि मैं चुप हूं वरना बात क्यों कर मुझको नहीं आती। बहुत सारे डिसीजन ऐसे हैं जिस पर मैं बहुत कुछ एक्सप्रेस कर सकता हूं, बट अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन आई कैन ओनली मेक अ फेयर कमेंट। देखिए जो डिसीजन जिसके तहत उनको बाहर भेजा गया, मैं उस डिसीजन को भी मुनासिब नहीं समझता। अगर बाहर भेजना था तो फिर उस अंडरटेकिंग को ऑनर भी करना चाहिए था। इसी तरह और बेशतर डिसीजन है। मैं आप इस सब डिसीजन की निटी क्रिटीज में जाएंगे तो होता ये है कि मैं तो शायद रख लूं, लेकिन कोई बात करते करते कोई ऐसी बात हो सकती है उन डिसीजन के बारे में जो कि कंटेम्प्ट के जुमरे में आ सकती है। लेकिन एक लाइन मैं जरूर कहूंगा कि पाकिस्तान की जुडिशियल हिस्ट्री 2008 से पहले कोई इतनी अच्छी नहीं है कि हम बाहर के मुल्कों में जाके उसकी बात करें। जब हम बात करते हैं तो हमें हमेशा आगे से सुबकी का ही सामना होता है। 2008 के बाद, उसके बाद स्पेशली जब जुडिशरी रिवाइव हुई और एक इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब के बाद बात आई और 2008 का डोगर कोर्ट्स के बाद थोड़ी सी बेहतरी आई, लेकिन फिर भी कुछ डिसीजंस ऐसे हैं जिनसे मैं एज अ स्टूडेंट ऑफ लॉ एतराज कर सकता हूं, मेरा राइट है। बलोच साहब भी कर सकते हैं, चीमा साहब भी कर सकते हैं, और वो खान साहब के भी हो सकते हैं, नवाज शरीफ साहब के भी हो सकते हैं। खान साहब को आप कहते हैं कि वो जो अभी उनको जो मोहलत बार बार बढ़ाई गई है लाहौर हाईकोर्ट की तरफ से, वो इतना प्रॉब्लमैटिक नहीं था, वो ठीक था? नहीं, मैं उस पर भी एक क्विक लाइन कमेंट करना चाहता हूं। देखिए उस पर भी मैं 4 प्रेसिडेंट साइड करूंगा, शर्जील इनाम मेमन, शहबाज गिल जो मैंने खुद केस किया, फिर सलमान शहबाज, इसहाक डार, इन तमाम लोगों को प्रेजेंस के बगैर प्रोटेक्टिव बेल मिली। प्रोटेक्टिव बेल में किसको प्रेजेंस इतनी कोई इंपॉर्टेंट नहीं थी, लेकिन बुलाकर आज सबमिट कराया गया, ये भी बहुत अच्छी बात है। खान साहब इज नॉट अबव द लॉ, उनको भी सबमिट करना चाहिए। ठीक हो गया। आप कह रहे हैं ये वैसे इतनी जरूरी नहीं थी, लेकिन ये कि हुकूमत का इसमें मौक़िफ़ बिल्कुल कुछ और है। चीमा साहब आप इस पे जरा एक ब्रीफ कमेंट कर दें, फिर मैं ब्रेक पे जरूर मैंने जाना है, लेकिन आपका इनिशियल कमेंट बड़ा जरूरी है। ये आपने वाकईतन ये इल्जाम लगाया है हुकूमत पे कि जी धमाके इन्होंने कराए हैं, क्योंकि आपने एक फ्लो में ये बात जरूर फरमाई है जो कि अली गौहर साहब ने बड़ा एक उन्होंने स्ट्रांगली उसको पिक किया और उस पर रिएक्ट भी किया है।
دیکھیے سے بات کر رہا ہوں میں، بڑی سنجیدگی سے بات کر رہا ہوں کہ یہ آپ کہہ لیں کہ جس طرح جس ڈیزائن سے دھماکے آ رہے ہیں اور جب گورنمنٹ کو ضرورت ہوتی ہے اس وقت آتے ہیں، اور پھر جو کے پی میں جو دھماکہ ہوا اس میں سب سے زیادہ اس پہ جو شکوک و شبہات کا اظہار کیا وہ وہاں کے پولیس نے کیا. اب پولیس والے کو بولے پانے تو ہے نہیں، مطلب تحقیق کرنے والے لوگ ہیں، اور آئی جی تک مطلب سارے لوگوں نے اس پہ شکوک و شبہات کا اظہار کیا، بڑا کیئرفلی انہوں نے کیا لیکن بڑا برملا کیا. اس سے پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ جب مالاکنڈ میں جس طرح طالبان آئے ہیں، جس طرح اور پھر لوکل لوگوں نے وہاں ریئیکٹ کیا، جس طرح مراد سعید اور باقی لوگوں نے، پھر اس کے بعد منظور پشتین وغیرہ نے جس طرح ریئیکٹ کیا، جب باقی قبائلی وہ تو بات آپ نے بالکل آپ نے پولیس کے آئی جی کو کوٹ کیا، وہ بات صحیح ہے، لیکن وہ بھی شکوک تھے نا، آپ خود بھی جیسے فرما رہے ہیں شکوک تھے، کوئی بات پکی یا میں بھی شکوک کی بات کر رہا ہوں، میں بھی شکوک کی بات کر رہا ہوں، میں کہہ رہا ہوں دہشت گردی مشکوک ہے، میں کہہ رہا ہوں دہشت گردی مشکوک ہے، میں سوچ سمجھ کے کہہ رہا ہوں کہ دہشت گردی مشکوک ہے. ٹھیک ہے آپ نے، ہاں ٹھیک ہے، آپ نے ذرا اور کیئرفلی اپنے دوبارہ ری اینالائز اور ری کیلکولیٹ کیا ہے اپنے کچھ الفاظ کو. بریک پہ جانا ہے ناظرین، لیکن خواجہ آصف صاحب، جیسے ابھی اعظم نذیر تارڑ صاحب کا حوالہ دیا ہے علی صاحب نے، اسی طرح کی بات خواجہ آصف صاحب نے بھی، لیکن تھوڑے ذرا اپنے برملا، اپنا جیسے ان کا سٹائل ہے اس طرح سے انہوں نے کی ہے صدر پاکستان کے اس فیصلے کے حوالے سے. آفٹر بریک اس کے اوپر بھی بات کریں گے. جی ویلکم بیک ناظرین. جمشید چیمہ صاحب، بریک سے پہلے آپ نے جو بات کی اس میں صرف اتنا مختصر اضافہ فرما دیجیے گا کہ جو پلاسٹر کے حوالے سے جو شکوک و شبہات کا اظہار علی صاحب نے پہلے کیا ہے، بریک سے پہلے جب ہم ان سے بات کر رہے تھے، آپ چونکہ بڑے روز کی بنیاد پر خان صاحب سے ملاقاتیں کرتے ہیں، یہ شکوک مسلسل طور پر حکومت کی طرف سے، عمران خان صاحب کی طرف سے آ رہے ہیں، اور یہ پوچھا جا رہا ہے کہ اتنا وقت گزرنے کے باوجود بھی آخر ہیلنگ کیوں نہ ہو پائی ان کے وونڈز کی؟ دیکھیں خان صاحب کوئی کسی قسم کا بینیفٹ نہیں لے رہے کہ وہ آپ کہہ لیں کہ وہ پلسٹر لگا کے لے رہے ہوں یا کسی بیماری کا لے رہے ہوں. یہ ایشو ہی نہیں ہے کہ کوئی بینیفٹ لینا ہو، انہوں نے ملک سے باہر جانا ہو، پلیٹلیٹ گرا دیں، چھوٹی سی سرجری کے نام پہ جانا ہو، کمر کی درد کے نام پہ جانا ہو، وہ کہیں جانے کو تیار نہیں ہے. انہیں کہا جا رہا ہے یا پش کیا جا رہا ہے ایک فورس ایگزائل میں، لیکن وہ نہیں جا رہے، یہیں رہ رہے ہیں وہ. یہ تو بہت بڑی آپ نے خبر دی ہے. جی ڈیفینیٹلی میں یہ کہہ رہا ہوں، میں سوچ سمجھ کے کہہ رہا ہوں جی، ٹھیک ہے، انفارمیشن کی بیس پہ کہہ رہا ہوں. اچھا سو میں کہہ رہا ہوں کہ وہ ان کا تو ایشو ہی نہیں ہے. جو ایشوز کمر درد والوں کے ہیں، جو ایشو پلیٹلیٹس والوں کے ہیں، چھوٹی سی سرجری والوں کے ہیں، یہ ایشوز عمران خان کے نہیں ہیں. سو انہیں آپ کہہ لیں کہ پریٹینڈ کرنا کہ میرا زخم بھرا نہیں ابھی، یہ اس کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے، جسٹ اندازہ کریں کہ ایک آدمی جس کی عمر 70 ایئر ہے اور گولی سے اس کی ٹبیا جو نیچے مین ہڈی ہے فریکچر ہوئی ہے، تو اٹ ٹیکس ٹائم، مطلب آپ ہیلر. ٹھیک ہے، آپ نے کہا ٹائم لگتا ہے. جی علی صاحب اس پہ جواب فرما دیں. فورسڈ ایگزائل پہ بھیجنے کی دراصل آپ کی طرف سے کوشش کی جا رہی ہے خان صاحب کو، آپ کہتے ہیں کہ ملک چھوڑ دیں، ہماری جان چھوڑیں پلیز. بغیر ثبوت کے اگر بندہ جتنے مرضی دعوے کرتا جائے اس پہ تو کچھ نہیں کہا جا سکتا. پہلی بات تو یہ ہے کہ خان صاحب مجھے بتائیں کہ ابھی انہوں نے وہ جو تحریک کا اناؤنس کیا، جیل بھرو تحریک کا، اور خود کتنے عرصے سے اپنے گھر کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، اور وہ بیماری، دیکھیں میں نے یہ نہیں کہا کہ ان کو کوئی چوٹ نہیں آئی یا کوئی ان کو مطلب ہے کہ اس چیز کا نہیں. انہوں نے تو کلثوم نواز صاحبہ کی بیماری کے بھی تمسخر اڑائے تھے، پوری پاکستانی قوم نے دیکھا. اور پھر اس کے بعد ظاہر ہے میاں نواز شریف صاحب کے پلیٹلیٹس پر ابھی بھی تمسخر والی بات کر رہے تھے. چھوٹی سرجری، کمر درد، یہ سارے احوال آپ کے حوالے سے تھے. آپ کو پتہ ہے کہ نواز شریف صاحب کے پلیٹلیٹس کے نہ صرف اس وقت ان کی گورنمنٹ تھی، ان کی اپنی لیبارٹریز نے کروایا، بلکہ شوکت خانم کے ڈاکٹرز کو عمران نیازی صاحب نے خود آ کر کہا کہ جناب میں اس کو شوکت خانم کے ڈاکٹر سے چیک کرواؤں گا. اس سے چیک کروایا، انہوں نے بھی کہا جی یہ رپورٹ ٹھیک ہے. ادھر سے بھی ان کے بلڈ کے ٹیسٹ کے نمونے لے کر ادھر سے بھی ٹیسٹ کروائے گئے. دیکھیں جس لیڈر کی حالات یہ ہو کہ وہ امریکہ میں جائے اور ادھر کھڑے ہو کر کسی پروگرام میں یہ کہے کہ میں نواز شریف کا واپس آ کر اے سی اتروا دوں گا، میں اس کا یہ کر دوں گا جیل میں. آج جیل بھرو تحریک کی باتیں کرنے والا خود جو ہے وہ مطلب ہے کہ حفاظتی ضمانتوں کے چکروں میں مانگ رہا ہے، مطلب ہاتھ پھیلا کے جولی پر آگے حفاظتی ضمانت مانگ رہا ہے. اصل بات یہ ہے کہ بڑی بڑی بڑکے لگانے والا بندہ یہ اندر سے انتہائی ڈرپوک لیڈر ہے، اور وہ اور قطعی طور پر یہ جیل تو چھوڑے. ایک دن آپ اندازہ کریں کہ فواد چودھری صاحب، میں نہیں کہتا کسی کو کوئی وکٹمائز کیا جائے،
لیکن اگر آپ کمپیریزن کریں کہ جھوٹے مقدمات میں 2-2 سال جیل، ضمانتیں نہیں ہونی، مطلب ہے کہ کیا کیا اذیتیں نہیں دی گئی، بدنام زمانہ کیس رانا ثناء اللہ صاحب کے پاس، پھر کیمرے لگا کے چیک کرنا کہ ان کو گدا تو نہیں دیا گیا، ان کو تکیہ تو نہیں دیا گیا، کیمرے بھی لگائے گئے تھے یہ چیک کرنے کے لیے، یہ ہاں جی ہر چیز. اچھا آج جب 2 دن جاتے ہیں جیل میں تو یہ جیل بھرو تحریک کی باتیں کرنے والوں کی آنکھیں باہر آتی ہیں، اور مطلب ہے کہ ان کے قصے مطلب بندے کو دیکھ کر ترس بھی آتا ہے اور ہنسی بھی آتی ہے کہ یار یہ بڑا جیسا بندہ جو روز ضروری پہلو ہے. میڈیا ٹاک کرتا تھا. میری گزارش سنیں وہ میڈیا پہ کھڑے ہو کے میڈیا ٹاک کرتا تھا، کل 2 سال کے لیے اس کو گرفتار کر لینا چاہیے، پرسوں اس کو گرفتار کر دینا چاہیے، 2 سال اس کو جیل میں رکھنا چاہیے، یہ لب و لہجہ ہوتا تھا. مطلب اتنی فرونیت تھی کہ صحافیوں کے منہ کے اوپر شادیوں کے فنکشن میں تھپڑ مار دیے جاتے تھے، حالانکہ وہ بیچارے تو ہوتے بھی قصہ وہ تو مطلب ہے کہ وہ حالانکہ وہ کیا قصیدے بھی پی ٹی آئی کے پڑھنے والے صحافی تھے. پھر ان کو وہ وقت بھی یاد نہیں ہے جب ابصار عالم جیسے بندے کو جو ہے وہ گولیاں ماری گئی، وہ بھی انہی کے دور کی بات ہے. لیکن وہ ابصار عالم صحافی آپ کے دوست ہیں، ان سے پوچھ لیں کہ ان کو کہاں پر فائر لگا تھا اور وہ باہر آ گئے تھے. بہرحال میں سمجھتا ہوں کہ اپنے کسی شیشے کے گھر میں بیٹھ کر پتھر نہیں مارنا چاہیے، اپنے گریبان کے اندر وائنڈ اپ کرنا ہوگا. لیکن یہ جو پوائنٹ تھا نا جیل بھرو تحریک کے حوالے سے، یہ بڑا دلچسپ ہے کہ اگر ضمانت لی جا رہی ہے تو پھر جیل کیسے بھریں گے، یہ ایک بہت ضروری پوائنٹ ہے. خیر اس کے اوپر انشاءاللہ کسی اور نشست میں بات کریں گے. آج کے لیے بہت شکریہ، ہمارے مہمانوں کا شکریہ. تھینک یو فار واچنگ.